अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम ISL 202 मिड टर्म एग्ज़ाम के बारे में डिस्कशन करेंगे, जो कि हमारा 16 दिसंबर 2023 को हुआ था। स्टूडेंट्स, इस एग्ज़ाम में जस्ट हमारे पास 50 MCQs थे, जिसमें से आपने 40 जो थे वो मस्ट अटेम्प्ट करने थे और जो 10 MCQs थे वो चॉइस पे थे, मतलब आप उनको छोड़ भी सकते थे। तो स्टूडेंट्स, हम इसमें डिस्कशन करेंगे कि किस टॉपिक में से कौन सा MCQs जो है वो आया हुआ था। ठीक है, तो स्टूडेंट्स हमारे पास जो MCQs नंबर 1 ये था कि जंग यमामा जो हुई थी। ठीक है, इधर मैं लिख देती हूँ वार यमामा। ठीक है, जो वार यमामा हमारे पास हुई थी उसमें हमें उसके बाद क्या हुआ था, क्योंकि ये जंग यमामा वाहिद जंग थी जिसमें बहुत ज़्यादा जो कुरान मजीद के हाफिज थे वो शहीद हुए थे। ठीक है, तो MCQs जो था वो हमारे पास ये था, स्टेटमेंट उसकी ये थी कि जंग यमामा के बाद क्या स्टेप लिया गया था। तो उसके बाद क्या किया गया था, प्रिजर्वेशन, इधर लिख लेते हैं हम, प्रिजर्वेशन ऑफ कुरान। जंग यमामा के बाद जो था वो कुरान पाक को महफूज करने के लिए फिर उसकी किताबी शक्ल में भी उसको लाया गया था। ठीक है, ये हमारे पास था। इसके साथ ही हमारे पास एक और MCQs भी था कि हज़रत उस्मान गनी के दौर में जब कुरान पाक जो था वो अरब से बाहर वाले ममालिक में निकला, तो उसमें हज़रत उस्मान गनी ने एक पर्सन को, एक बंदे को एराब लगाने का काम दिया था, कुरान पे एराब लगाने का काम दिया था। ठीक है, एक वो ऑप्शन था, MCQs था कि उस किस बंदे ने जो था वो लिखा था। ठीक है, एराब लगाए थे। एक वो MCQs था हमारे पास के लिख देती हूँ, कुरान पाक पर आराब लगाने वाले पर्सन। ठीक है, सही, ये MCQs था, उस पर्सन का नाम बताना था। नेक्स्ट हमारे पास जो MCQs था वो ये था कि फालाहा का मतलब क्या है, मीनिंग ऑफ फालाह। ठीक हो गया, फालाहा का मीनिंग बताना था आपने। नेक्स्ट हमारे पास था कि जो गज़वाए अहज़ाब थी, इधर लिख देती हूँ मैं, गज़वाए अहज़ाब जो थी वो कब हुई थी। ठीक है, डेट ऑफ गज़वाए अहज़ाब इधर लिख देते हैं, डेट ऑफ गज़वाए अहज़ाब। ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास MCQs था कि जो ज़कात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद कुछ लोगों ने जो थे ज़कात देने से इनकार कर दिया था, मतलब मुनकरीन हो गए थे कि ज़कात नहीं देनी उन्होंने। ठीक है, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुनकरीन ज़कात के ख़िलाफ़ जो है वो जहाद किया था। ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट MCQs जो था, उसके बाद हमारे पास अहादीस की इकसाम में जो हमारे पास सही ली ज़ाती ही और सही ली गैरी ही, इसके स्टेटमेंट्स दे के उसने पूछा हुआ था इंग्लिश में कि ये कौन सी टाइप जो है वो हदीस की बनती है। ठीक है, इधर तक हो गया। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट उसने पूछा हुआ था कि कुरून का मतलब क्या है। हदीस की हमारे पास 6 कुतब हैं, उनको सहाय सित्ता भी कहते हैं। ठीक है, उसमें हमारे पास सही बुखारी, सही मुस्लिम, जामिया तिरमिज़ी, सुनन अबी दाऊद
اور سنن نسائی، سنن ابن ماجہ. ان کے مؤلف کا نام، کنیت، لقب، مقام ولادت، وفات، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد احادیث کی کل تعداد جتنی انہوں نے لکھی ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد ان کی بکس کے پورے نام، ٹھیک ہے. یہ کافی زیادہ، اس میں سے 2-3 MCQs جو تھے وہ آئے ہوئے تھے، ٹھیک ہے. اس کو بھی آپ نے دھیان سے کر لینا، ٹھیک ہے. آگے ہمارے پاس 4 امام کے بارے میں بتایا ہوا، ٹھیک ہے. فقہ حنفی، فقہ مالکی، فقہ شافعی، فقہ بھوئی، ٹھیک ہے. اور انہوں نے کیا کیا اور ان کے اساتذہ کے نام، ٹھیک ہے. اور یہ سارا، ٹھیک ہے. اس کے بعد کچھ MCQs ہمارے پاس اسلامک جورسپونڈنس کے اندر سے بھی آئے ہوئے تھے، اسلامک جورسپونڈنس کے اندر سے آئے ہوئے تھے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ایک MCQs جو تھا وہ اجماع کے ٹاپک میں سے آیا ہوا تھا، ٹھیک ہے. کہ جو ہے وہ اجماع کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اجماع کے ٹاپک میں سے ہمارے پاس آیا ہوا تھا. اس کے بعد ہمارے پاس اجتہاد کے ٹاپک میں سے کچھ ہمارے پاس MCQs آئے ہوئے تھے. اور اس کے بعد ہمارے پاس انہوں نے دے کے احادیث والے ٹاپک میں سے کچھ MCQs ہمارے پاس آئے ہوئے تھے، ٹھیک ہے. اور زیادہ فوکس جو آپ نے کرنا ہے وہ آیات کے ترجمے پہ کرنا ہے، ٹھیک ہے. آیات دے کے انہوں نے، ٹھیک ہے، انہوں نے پوچھا ہوا تھا کہ یہ آیت جو ہے وہ کس کے بارے میں بتائے ہوئی ہے، ٹھیک ہے. مطلب کس کو اس میں مخاطب کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اور آیت دے کے پورے اس کے اندر ایک ورڈ جو تھا وہ پک کر کے اس کے بارے میں پوچھا گیا تھا کہ اس کے اندر کس کو جو ہے وہ مخاطب کیا گیا، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس قرآن مجید والے ٹاپک میں سے کچھ جو تھے وہ MCQs ہمارے پاس آئے ہوئے تھے، ٹھیک ہے. زیادہ جو فوکس تھا وہ احادیث پہ تھا اور ساتھ میں قرآن مجید کی جو آیات ہیں، ٹھیک ہے، ان پہ تھا. اور الفاظ معنی بھی کچھ دیے ہوئے تھے، انگلش ورڈز دے کے اور ان کا کچھ عربک ورڈز دے کے تو ان کے میننگ کے بارے میں پوچھا ہوا تھا، ٹھیک ہے. تو اسٹوڈینٹس، ہوپ سو آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور دعا میں مجھے ہمیشہ یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.